क्या आपको पता है कि खांसी जिस्म के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और खांसी के बगैर आप नॉर्मल लाइफ नहीं गुजार सकते। खांसी एक ऐसी चीज़ है जिससे हम सब को वास्ता पड़ता है। अक्सर लोग इसे नज़रअंदाज कर देते हैं और कुछ लोग अपने जहन पे सवार कर लेते हैं। पल्मो गुरु चैनल में आपको खुश आमदीद। मेरा नाम डॉक्टर राशिद अली है और मैं कंसल्टेंट पल्मोनोलॉजिस्ट हूँ। आज हम बात करेंगे कि खांसी क्या है, इसकी वजूहात क्या होती हैं, क्यों हमें खांसी आती है और ये कितनी तरह की होती है। कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे घर के अंदर मौजूद होती हैं जो घरेलू टोटकों के तौर पर हम खांसी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, और खांसी के साथ कौन सी अलामात हों या कौन सी किस्म की खांसी हो जिसमें आपको डॉक्टर से मशवरा करना चाहिए। तो ये सारी बातें जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा, और अगर किसी भी किस्म का सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर लिख कर पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह मैं ख़ुद उसका जवाब दूंगा। तो चलें शुरू करते हैं। खांसी कोई बीमारी का नाम नहीं है, बल्कि ये कुदरत की तरफ से अता करदा एक नॉर्मल दिफाई निज़ाम है, एक डिफेंसिव मेकनिज़म है जो हमारे फेफड़ों की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। होता क्या है कि जैसे ही कोई बैरूनी ज़र्रा जैसे धूल, धुआं, मिट्टी या सांस की नालियों के अंदर कोई सोजिश हो तो वो सांस की नालियों के अंदर खुलियात को इरिटेट करता है, जिससे एक सिग्नल दिमाग तक जाता है। दिमाग के अंदर एक स्पेशल सेंटर होता है जिसको कफ सेंटर कहते हैं। कफ सेंटर वापस फेफड़ों को एक पैगाम भेजता है जिससे फेफड़े अपने अंदर सांस खींच के ऑटोमेटिक तरीके के साथ हवा भर लेते हैं, और इसके साथ ही सांस की नालियों के ऊपर लगा हुआ एक वॉल्व जिसको ग्लोटस कहते हैं वो एकदम से बंद हो जाता है, और इसके साथ फिर जो छाती के अंदर सांस लेने वाले पट्टे हैं वो एकदम से छाती को प्रेस करते हैं, नीचे से डायाफ्राम प्रेस करता है, जिससे छाती के अंदर एकदम से प्रेशर बढ़ जाता है, और इस प्रेशर के साथ जो ऊपर वॉल पहले बंद हो गया था वो एकदम से ओपन हो जाता है, और जैसे ही ओपन होता है तो साथ ही खांसी की आवाज़ आती है, और ये इतना ज़बरदस्त ज़ोरदार धमाका होता है। इसमें हवा की रफ्तार 160 किलोमीटर पर आवर से भी ज़्यादा होती है, और ये इतनी शदीद होती है कि ये सांस की नालियों के अंदर मौजूद किसी भी तरह के ज़र्रे को निकालने के लिए बहुत कारआमद है। इसी वजह से अगर हम खाना खा रहे हों या पानी पी रहे हों और पानी या खाना हमारी सांस की नालियों के अंदर जाए तो हमें एकदम से बहुत ज़्यादा खांसी आती है, और ये दिफाई निज़ाम उस खाने या पानी को बाहर निकालने की कोशिश करता है ताकि उसकी वजह से हमारे सांस की नालियों और फेफड़ों के अंदर किसी किस्म का नुकसान ना हो। अब बात करते हैं कि खांसी कितनी तरह की होती है। मेडिकल साइंस के अंदर खांसी को दो अक़साम में तकसीम करते हैं। पहली किस्म आर्जी खांसी या एक्यूट कफ है। ये आमतौर पर अचानक शुरू होती है और 3 हफ्ते के अंदर ख़त्म हो जाती है। और दूसरी किस्म दायमी खांसी या क्रोनिक कफ है, जिसको देरीना खांसी भी कहते हैं। ये आमतौर पर 8 हफ्तों से ज़्यादा चलती है। इसके बाद इन इक़साम की वजूहात क्या हैं। तो जो पहली किस्म है जिसको आर्जी खांसी या एक्यूट कफ कहते हैं, उसकी सबसे आम वजह वायरल इन्फेक्शन है, जिसमें नज़ला, ज़ुकाम और फ्लू शामिल हैं। दूसरी वजह एक्यूट ब्रोंकाइटिस है, जिसमें सांस की नालियों के अंदर सोजिश हो जाती है, और ये आमतौर पर 1 से 2 हफ्ते में खुद ब खुद ठीक हो जाती है। तीसरी वजह एलर्जिक कफ है।
الرجی کف کے اندر جیسے ہی کوئی الرجن جیسے مٹی، دھول، پولن وغیرہ سانس کی نالیوں کے اندر جاتا ہے تو اس کے ساتھ مریض کو چھینکیں آتی ہیں اور اس کو کھانسی آتی ہے، اور یہ کھانسی عام طور پر الرجک ماحول سے دور جانے سے یا اینٹی الرجک لینے کے ساتھ ٹھیک ہو جاتی ہے۔ چوتھی اور سب سے شدید وجہ نمونیا ہے، جس میں پھیپھڑوں کے اندر انفیکشن ہو جاتا ہے۔ اس میں کھانسی کے ساتھ بلغم بھی آتی ہے، سینے میں درد ہو سکتا ہے اور سانس پھول سکتا ہے۔ اس طرح کھانسی کی دوسری قسم جس کو دائمی کھانسی یا کرونک کف کہتے ہیں، اس کی وجوہات میں سب سے پہلی وجہ دمہ ہے۔ دمہ کی تشخیص، علاج اور دمہ کے متعلق بہت ساری غلط فہمیوں کے متعلق جاننے کے لیے آپ پلمو گرو کو وزٹ کر کے دمہ کے متعلق بہت ساری ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ دائمی کھانسی کی دوسری وجہ پوسٹ نیزل ڈرپ ہے۔ اس میں ناک اور ناک کے ارد گرد جو ہڈیاں ہیں ان کے اندر سوزش کی وجہ سے لگاتار بلغم پیدا ہوتی ہے، اور یہ بلغم ناک کے پیچھے سے گلے کے اندر گرتی ہے۔ اس کو عام زبان میں کیرا بھی کہتے ہیں۔ اس بلغم کے گرنے کی وجہ سے سانس کی نالی کے اندر اریٹیشن ہوتی ہے اور مریض کو دائمی کھانسی رہتی ہے۔ تیسری وجہ معدے کی تیزابیت یا گرڈ ہے۔ اس میں معدے کی تیزابیت خوراک کی نالی سے ہوتی ہوئی سانس کی نالی میں آ کر اریٹیشن کرتی ہے، جس کی وجہ سے مریض کو دائمی کھانسی رہتی ہے، اور یہ کھانسی عام طور پر کھانا کھانے کے بعد اور لیٹنے کی وجہ سے بڑھ جاتی ہے۔ دائمی کھانسی کی چوتھی وجہ بلڈ پریشر کی کچھ دوائیوں کا استعمال ہے، جن میں سے اہم ایس انہیبیٹرز اور بیٹا بلاکرز ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ کون سے گھریلو ٹوٹکے کھانسی کے علاج میں مفید ثابت ہو سکتے ہیں۔ تو پہلے نمبر پہ گڈ ہائیڈریشن، مطلب پانی کا زیادہ استعمال کرنا۔ جب آپ پانی زیادہ استعمال کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے بلغم نرم ہو جاتی ہے اور وہ سانس کی نالیوں سے آسانی کے ساتھ نکل سکتی ہے، جس کی وجہ سے کھانسی میں افاقہ محسوس ہوتا ہے۔ دوسرے نمبر پر نیم گرم پانی کے اندر نمک ڈال کر اس کے غرارے کر سکتے ہیں۔ تیسرے نمبر پہ نارمل پانی کے ساتھ آپ بھاپ لے سکتے ہیں۔ چوتھے نمبر پر شہد کا استعمال کر سکتے ہیں، اور پانچویں نمبر پر سگریٹ، دھواں، دھول، مٹی، گرد و غبار ان سے پرہیز کر سکتے ہیں۔ اور آخر میں اس ویڈیو کا سب سے اہم نقطہ کہ کس صورت میں ڈاکٹر سے مشورہ کرنا چاہیے۔ اگر آپ کی کھانسی 8 ہفتے سے زیادہ رہے، کھانسی کے ساتھ مستقل طور پر بلغم آئے، کھانسی کے ساتھ بلغم میں خون آئے، کھانسی کے ساتھ سانس لینے میں دقت ہو، کھانسی کے ساتھ شدید بخار ہو، یا آپ کا وزن کم ہو جائے، تو اس صورت میں آپ کو اپنے قریبی پلمونالوجسٹ یا پھیپھڑوں کے ڈاکٹر سے مشورہ کرنا چاہیے۔ وہ آپ کا تفصیلی معائنہ کر کے آپ کے کچھ ٹیسٹ کروا کر آپ کی مرض کا تشخیص کریں گے، اور آپ کی مرض کے حساب سے آپ کا علاج تجویز کریں گے۔ ایک بات جو سب سے زیادہ ضروری ہے وہ یہ ہے کہ کھانسی کو دبانے کے لیے کف سیرپ یا کف سپریسنٹ استعمال نہیں کرنے چاہیے، بلکہ اپنا معائنہ کروا کر اپنی تشخیص کے حساب سے اس تشخیص، اس وجہ کا علاج کرنا چاہیے۔ جب آپ وجہ کا علاج کریں گے تو کھانسی خود بخود ٹھیک ہو جائے گی۔ اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور پلمو گرو چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کریں، کیونکہ صحیح معلومات اور علم پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ اور اگر آپ کے ذہن میں کھانسی
یا اس سے متعلق کسی بھی طرح کا کوئی سوال ہے تو نیچے کمنٹس میں لکھ کر آپ پوچھ سکتے ہیں، میں انشاءاللہ خود اس کا جواب دوں گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔